बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ नाइला उमर और आप देख रहे हैं नाइला उमर फूड सीक्रेट्स। अल्लाह ताला आप सबके दस्तरखानों को हमेशा बड़ा रखे, खुश रहिए, आबाद रहिए, मज़े में रहिए। आज जो मैं बनाने जा रही हूँ गोट इंटेस्टाइन। आसान लफ्ज़ों में कहा जाए तो बकरे की ओजरी बहुत ही मज़े की बनती है। जिस तरीके से मैं आपको इसको बनाना बताऊँगी और इसकी सफाई का तरीका बताऊँगी ना, आप यकीन करें आपने सब स्टेप्स को फॉलो कर लिया ना तो इतनी मज़े की बनेगी और स्मेल का तो दूर दूर तक पता ही नहीं होगा, इस कदर मज़े की बनेगी। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप इस तरह की मज़ीद मज़े की रेसिपीज़ को सीख सके। यहाँ मैंने 2 बकरे की ओजरियाँ ले ली हैं। इसको हमने इस तरह से छोटी छोटी बोटी में काट लिया है। अब हमने क्या करना है कि इसको एक एक करके इसमें जो भी चर्बी वगैरह येलो पार्ट है वो हमने नाइफ़ या हाथ की मदद से खूब अच्छे से साफ़ कर लेना है। तमाम पार्ट्स को एक एक लेके, ताकि कोई भी चर्बी इसके साथ ना रहे और कोई भी येलो पार्ट भी इसके साथ ना रहे। इस तरह से इसको करने के बाद हम इसको 2-3 दफ़ा इसको पहले वॉश करेंगे अच्छे से। वॉश करने के बाद फिर हम दोबारा इसमें 3 से 4 टेबलस्पून हम इसमें भर के आटा जो हम घर में इस्तेमाल करते हैं वो डाल देंगे। साथ ही साथ इसमें हम नमक शामिल कर देंगे 1 चम्मच भर के। नमक शामिल करने के बाद हम इससे 3 से 4 टेबलस्पून हम इसमें वाइट विनीगर यानी कि सफ़ेद सिरका शामिल कर देंगे। ये सब चीज़ें शामिल करने के बाद अब हमने हाथ की मदद से इसको खूब अच्छे से मिक्स करना है ताकि जो हमने इसमें तमाम चीज़ें डाली हैं वो ओजरी के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। खूब अपने हाथ की मदद से इसको खूब अच्छे से मसलना है ताकि इसका जो आटा वगैरह सिरका वगैरह हमने जो इसमें डाला है वो खूब अच्छे से मिक्स हो जाए। फिर हमने इसको तकरीबन 1 घंटे के लिए छोड़ देना है। यहाँ मैंने एक प्रेशर कुकर ले लिया है, उसमें मैंने पानी शामिल कर दिया है। साथ ही साथ 1 टेबलस्पून इसमें हम हल्दी शामिल कर देंगे। हल्दी डालने के बाद अब हम इसमें ओजरी शामिल कर देंगे। ओजरी को आधा घंटा मैंने आटा, नमक और सिरका लगा के रखने के बाद उसको अच्छे से वॉश कर लिया है। वॉश करने के बाद फिर हम हल्दी वाले पानी में इसको डालेंगे। पानी में डालने के बाद अब हम ओजरी को खूब अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि तमाम ओजरी अच्छे से मिक्स हो जाए हल्दी वाले पानी में। इसको मिक्स करने के बाद अब हम इसको कवर कर देंगे तकरीबन 15 से 20 मिनट के लिए ताकि ओजरी में खूब अच्छे से उबाल आ जाए और ओजरी अच्छे से उबल जाए। देखिए ओजरी में उबाल आना शुरू हो गया है। सारा पानी जौन सा है वो गंदा, जौन सा इसमें गंदा पानी वगैरह है वो ऊपर आ गया है। इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद अब हम इसका पानी ड्रेन कर देंगे। ओजरी तकरीबन अच्छे से बॉयल हो गई है। इसका पानी ड्रेन करने के बाद फिर हम इसको 2 से 3 दफ़ा साफ़ पानी से अच्छे से वॉश कर लेंगे। देखिए ओजरी खूब अच्छे से वॉश हो गई है। अब इसकी स्मेल वगैरह सब अच्छे से ख़त्म हो गई है। अब ये बहुत ही मज़े की बनेगी। अब हम इसको पकाने की तैयारी करते हैं। इसमें मैंने 1 से 1.5 गिलास पानी का शामिल कर दिया है। साथ ही साथ इसमें मैंने 2 अदद बड़े टमाटर, 1 बड़ा प्याज, अदरक का पेस्ट, इसमें मैंने सूखा धनिया डाल के उसे दरदरा सा कूट लिया था, 10 से 12 जवे लहसुन के और 3 से 4 अदद हरी मिर्चें हैं, ये डाल देंगे। साथ ही साथ अब इसमें हम दूसरे स्पाइसेस ऐड करेंगे। उसमें शामिल है 1 टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर है, नमक है, ज़ीरा है और ½ टीस्पून इसमें हल्दी है। ये सब चीज़ें डालने के बाद अब हम इसकी करेंगे खूब अच्छे से मिक्सिंग ताकि जो तमाम मसाले हैं वो खूब अच्छे से मिक्स हो जाए ओजरी के साथ। माशाल्लाह से खूब अच्छे से हमने तमाम मसालों को ओजरी के साथ मिक्स कर लिया है। अब हम इसको प्रेशर लगा देंगे। तकरीबन हम इसको आधे घंटे के लिए बंद करेंगे ताकि जो ओजरी है वो खूब अच्छे से गल जाए, क्योंकि ओजरी खूब अच्छे से गली हुई ही मज़े की लगती है। आधा घंटा गुजर गया है। हमने प्रेशर कुकर से सारी ओजरी एक कढ़ाई में शिफ्ट कर ली है। हम इसकी खूब अच्छे से मिक्सिंग करेंगे ताकि जो टमाटर और प्याज है वो भी अच्छे से मिक्स हो जाए। साथ ही साथ अब हम इसमें ½ प्याली मैंने घी की शामिल कर दी है। घी शामिल करने के बाद
ہم اس کی کریں گے خوب اچھے سے مکسنگ اور اس کو خوب اچھے سے بھونیں گے۔ یہاں آپ نے آنچ کو تیز کر دینا ہے۔ جلدی سے اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لے۔ اگر آپ کو میری ریسیپی اچھی لگے تو اس کو لائک کرنا مت بھولیے گا۔ اس سٹیج پہ آ کے ہم اس میں ڈال دیں گے 3 عدد بڑی ہری مرچیں۔ یہ کسوری میتھی ہے، یہ آپ نے لازمی ڈالنی ہے، اس کو سکپ بالکل بھی نہیں کرنا، اس سے اس کا ٹیسٹ بہت اچھا بنتا ہے اور خوشبو بھی بہت اچھی آتی ہے۔ ہاتھ سے کرش کر کے ہم اس میں ڈال دیں گے۔ ساتھ ہی ساتھ اس میں اب ہم ڈالیں گے یہ گرم مسالہ۔ اس کی تو کیا بات ہے، اس سے اس کی خوشبو اور بھی بہت زیادہ اچھی ہو جائے گی اور اس کا ذائقہ بھی بہت ہی اچھا ہو جائے گا۔ یہ 12 مسالوں سے بنا ایک گرم مسالہ ہے، اس کی بھی ریسیپی میں اپنے چینل پہ دے چکی ہوں، آپ دیکھ کے آپ بھی یہ مسالہ بنا کر اس کو گھر پہ رکھ لیں۔ تقریباً گھر کے ہر کھانے میں یہ گرم مسالہ استعمال ہوتا ہے، اس سے آپ کے کھانے کو 4 چاند لگ جاتے ہیں۔ گرم مسالہ ڈالنے کے بعد اب ہم اس کو خوب اچھے سے بھونیں گے۔ ہم نے یہاں اوجری کی بہت ہی اچھے سے بنائی کرنی ہے، آپ نے اس میں ہلکا ہلکا سا پانی ڈالتے جانا ہے اور اوجری کو خوب اچھے سے بھوننا ہے تاکہ جو مسالے ہم نے اس میں ایڈ کیے ہیں وہ اچھے سے بھن جائے اور جو پیاز اور ٹماٹر ہیں وہ بھی بھن کے بہت ہی اچھے سے اوجری کے ساتھ مکس ہو جائیں کہ اوجری میں وہ ثابت ہمیں نظر نہ آئے۔ دیکھیں ماشاءاللہ سے اس میں کی اس قدر اچھی خوشبو آ رہی ہے نا، پورے گھر میں اس کی خوشبو پھیلی ہوئی ہے۔ جو ہم نے اس میں وہ سوکھی میتھی گرم مسالہ ڈالا تھا اس سے اس کی خوشبو کو اور بھی 4 چاند لگ گئے ہیں۔ اس سٹیج پہ آ کے اب ہم اس میں ڈال دیں گے ہرا دھنیا۔ ہرا دھنیا ڈالنے کے بعد اس کی کریں گے ہم بہت ہی اچھے سے مکسنگ تاکہ ہرا دھنیا ہے وہ اچھے سے اوجری کے ساتھ مکس ہو جائے۔ جب اوجری ہماری بہت ہی اچھے سے بھن جائے تو اس میں ہم ڈال دیں گے 1 سے 1.5 گلاس پانی، کیونکہ اوجری میں ہلکی سی گریوی بہت ہی مزے کی لگتی ہے۔ اس میں ہم پانی ڈالنے کے بعد اس کی کریں گے خوب اچھے سے مکسنگ۔ مکس کرنے کے بعد اب ہم اس کو کر دیں گے کور تقریباً 15 سے 20 منٹ کے لیے ہلکی آنچ پہ، تاکہ ہماری جو گریوی ہے وہ تھوڑی سی گاڑھی ہو جائے اور ہماری مزے سی اوجری پک کے تیار ہو جائے۔ 10 منٹ تقریباً ہمارے گزر گئے ہیں، اوجری ہماری اچھے سے پک رہی ہے۔ اب ہم اس کا کریں گے کور ریموو اور اس کو کریں گے اچھے سے مکس۔ ماشاءاللہ سے دیکھیں بہت ہی اچھے سے بن گئی ہے۔ آپ اس کی گریوی کم یا زیادہ بھی کر سکتے ہیں جیسے کہ آپ کو اور آپ کے گھر والوں کو پسند ہو۔ اب ہم اس کی کریں گے اچھے سے مکسنگ۔ دیکھیں ماشاءاللہ مجھے اس کی گریوی اتنی ہی چاہیے۔ اوجری ہماری تقریباً پک کے تیار ہو چکی ہے۔ دیکھیں میرے اللہ کی رحمتیں، نعمتیں اور برکتیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے پیدا کی ہیں، جیسے اس کی شکل مزے کی ہے اس کا ذائقہ اس سے بھی مزے کا ہے۔ آپ نے یہ ریسیپی ضرور ٹرائی کرنی ہے اور ساتھ ساتھ مجھے کمنٹ باکس میں بتانا ہے کہ آپ کو یہ ریسیپی کیسی لگی۔ میرے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو کلک کرنا مت بھولیے گا تاکہ میرے آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے اور آپ مزے مزے کی ریسیپیز کو سیکھ سکیں۔ اللہ حافظ۔ اللہ تعالیٰ آپ کا، ہمارا، ہم سب کا حامی و ناصر ہوں۔